Welcome, dear students. Welcome in the lecture number 12. So, in this lecture, we will learn about the CSS image gallery. CSS can be made to create an image gallery. यानी कि CSS के ज़रिए हम एक इमेज गैलरी बनाएंगे, उसको तरतीब देंगे, सही है। वो किस तरह करते हैं, तो आइए देखते हैं। सही है, ये वाला जो आप लोगों को सामने नज़र आ रहा है, ये क्या है, एक इमेज गैलरी है। सही है, ये इमेजेस हैं और ये जो है इसका डिस्क्रिप्शन है, ये भी गिवन है। सही है, थोड़ा सा बॉर्डर वगैरह दी है, बकाया इतना कुछ इसके अंदर है नहीं। अच्छा, मैं क्लिक करता हूँ ट्राई इट योर सेल्फ पे, आप लोगों को दिखाता हूँ कि किस तरह होता है। सबसे पहले आते हैं HTML की कोडिंग पे। सही है, इन्होंने क्या की है कि एक इमेज ली है, उसको एक डिव ली है। सही है, ये डिव है, इधर से स्टार्ट है, इधर पे ख़त्म है। क्लास अप्लाई की है, क्लास को नाम दी है इमेज। फिर इसके अंदर ए टैग है, सही है, एंकर टारगेट उन्होंने ब्लैंक कर दी है और href इमेज इस तरह कुछ नाम दी है इमेज की, और साथ में नीचे जो है ये इमेज है। सही है, इमेज सोर्स दी है कि ये वाला इमेज है। आल्ट में क्या देते हैं हम लोग, एक नाम वगैरह देते हैं। फॉर एग्जांपल अगर इमेज शो ना हो जाए, सही है, कोई मसले की वजह से पाथ वगैरह गलत हो, तो फिर ये जो टेक्स्ट है ना, ये शो होता है। सही, इस तरह विड्थ और हाइट भी दी है। फिर ये जो खत इधर तक, ये तो इमेज का बात ख़त्म हो गया। सही, फिर नीचे इन्होंने एक और डिव दी है, उसको क्लास दी है डिस्क्रिप्शन की, DS। सही है, और डिस्क्रिप्शन ऐड की है, ऐड द डिस्क्रिप्शन ऑफ द इमेज है। सही है, इस तरह मैं देता हूँ इधर इसकी जगह पे वेलकम टू फाटा यूनिवर्सिटी। सही है, ये देख सकते हो, ये सेकंड इमेज पे प्ले हो गया है, वेलकम टू फाटा यूनिवर्सिटी, ये वाला, ये डिस्क्रिप्शन हो गया। बाकी इस तरह चारों इमेजेस हैं। सही है, इधर से इधर तक देखें ना, ये 4 इमेजेस इन्होंने ली हुई है। अच्छा, फिर आगे देखते हैं कि क्या होता है CSS में। इन्होंने डिव के अंदर जो इमेज का क्लास है, ये वाला ऊपर जो है, सही है, ये तो सबका सेम है। इसके लिए इन्होंने CSS की कोडिंग की है। मार्जिन 5px दी है, बॉर्डर 1px सॉलिड दी है, और फ्लोट लेफ्ट से शुरू है। विड्थ इन्होंने 180px दी है। अगर मैं इधर से इसको उठा देता हूँ ना, आप लोगों को नज़र आ जाए कि इसका कमाल क्या है। अभी देख सकते हो ना, ये हर जितने भी इमेजेस हैं ना, ये अपनी हालत में शो हो रहे हैं। सो हम लोगों ने फिर ये कोडिंग की है। देखो अभी छोटे छोटे स्मॉल से नज़र आ रहे हैं। फिर जब हम लोग इसके ऊपर माउस को ओवर कर देते हैं, ये आप लोगों को नज़र आ रहा है ना, थोड़ा सा ये जो बॉर्डर है, ये इस तरह पता चलता है कि यार अभी हम लोग इस इमेज पे हैं। सही है, ये इसकी वजह से है। बॉर्डर 1px सॉलिड, और उन्होंने कुछ इस तरह दिया। मैं कहता हूँ यार रेड दे दो, अभी देखो अभी रेड हो जाता है। सही है, क्या रेड हो गया है। और div डॉट इमेज क्लास को उन्होंने फिर से विड्थ और हाइट को ऑटो कर दी है। और इसके अंदर ये जो डिस्क्रिप्शन है, सही है, ये वाला, इसके लिए ये कोडिंग है। पैडिंग 15 पिक्सल है, और टेक्स्ट लाइन इन्होंने सेंटर की है। मैं इधर से चेंज करता हूँ, सेंटर की जगह पे लेफ्ट कर देता हूँ। अभी देखो ये लेफ्ट से शुरू है, सही है, लेकिन लेफ्ट से मज़ा नहीं करता है, सेंटर करो। अब ये सेंटर पर हो गया है, बस यही काम था, इमेज गैलरी इस तरह बनता है। अच्छा, फिर चलते हैं इमेज ओपेसिटी पर। सही है, ये वाला है CSS इमेज ओपेसिटी या ट्रांसपेरेंसी। इसको ओपेसिटी भी कहते हैं, ट्रांसपेरेंसी भी कहते हैं। ये देखो थोड़ा सा ये धुंधला सा नज़र आ रहा है ना, इसको ट्रांसपेरेंट कहते हैं या ओपेसिटी कहते हैं। सही है, creating a transparent image, the CSS3 property for transparency is opacity। CSS3 का जो प्रॉपर्टी है उसको हम लोग ओपेसिटी कहते हैं। सही है, ट्रांसपेरेंसी के लिए ओपेसिटी का प्रॉपर्टी इस्तेमाल होता है।
First, we will show how to create a transparent image with CSS. सबसे पहले हम लोग ये सीखेंगे कि किस तरह ट्रांसपेरेंट इमेज CSS के ज़रिए हम लोग बनाएंगे. So चलते हैं, ये देखते हैं कि किस तरह होता है. सही है. Try it yourself मैंने क्लिक किया. अभी आते हैं, आप लोगों को समझा देता हूँ. ये इमेज है हमारे पास. क्या है? ये वाला इमेज है. सही है. हाँ, कुछ विड्थ और हाइट वगैरह दी है. मैं कहता हूँ इसका विड्थ भी थोड़ा सा चेंज करते हैं. ये 200 करते हैं. सही है. थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा. हाइट भी इसका कम है. हाइट 150 कर देते हैं. अभी मेरे ख्याल में नुमाया नज़र आ रहा है. तो किस तरह ट्रांसपेरेंट बनाएंगे? ये तो इसका क्लास है ना. सही है. इमेज इस पर क्या करते हैं, इसका जो ओपेसिटी है वो 0.4 इन्होंने की है. जितना कम होगा ना उतना ये ट्रांसपेरेंट होगा. जितना ये वैल्यू कम होगा, ये 0.0 से शुरू होता है और 1 तक होता है. सही है. ये वाला वैल्यू. और उन्होंने एक फ़िल्टर भी अप्लाई की है. ये इसके लिए है जो इंटरनेट एक्सप्लोरर 8 है ना, इसे अर्ली वर्जन के लिए ये लोग इस्तेमाल करते हैं इस तरह ये वाला, वरना इसकी ज़रूरत नहीं है. अभी मैं इसको थोड़ा सा और कम कर देता हूँ, 2 पे पहुँचा देता हूँ. अभी देखो ये और भी ट्रांसपेरेंट हो गया. सही है. इस तरह मैं कर देता हूँ 8. अभी देखो ये सही इस तरह नज़र आ रहा है. इसको कम कर दो, 4 पे लेके आओ, फिर देखो. अभी देखो ये ट्रांसपेरेंट हो गया. इसको ट्रांसपेरेंसी कहते हैं. सही है. ट्रांसपेरेंट पिक्चर या इमेज. ये तो मैंने आप लोगों को समझा दिया पहले से, बस इसकी ज़रूरत नहीं है पढ़ने की. एग्जाम्पल 2 इमेज ट्रांसपेरेंसी हावर इफेक्ट. जिस तरह ये हावर इफेक्ट है. सही है. मज़ा आ रहा है ना इसका. माउस को हम लोग हावर करते हैं, ये इस तरह फिर नुमाया नज़र आता है. तो ये किस तरह करेंगे? ये इस तरह करेंगे. भी देखो 2 इमेजेस इन्होंने ली हुई है. सही है. ये 2 इमेजेस हैं और ओपेसिटी इन्होंने क्या कर दी? 0.4 कर दी है. सही है. वही बात थी. लेकिन इमेज जब हम लोग क्या करें, ओवर करें माउस को, तो इसका ओपेसिटी 1.0 कर दूँ. 1.0 इसका मतलब ये है कि बिल्कुल सही शो हो जाए, अपनी हालत में शो करो हमें. बस ये बात है. देखो अभी ये सही है. अच्छा, the first CSS block is similar to the code in example 1. In addition, we have added what should happen when a user hover over one of the images. In this case, we want the image to not be transparent with the user hover over it. The CSS for this is opacity 1. सही है. क्या हम लोग इस्तेमाल करते हैं? opacity 1 इस्तेमाल करते हैं. सही. इधर देखो इसका जो वैल्यू है ना, ये इधर से फ्रॉम 0.0 टू 1.0 इधर तक है इसका ओपेसिटी. अब ये इस तरह हम किस तरह बनाएंगे टेक्स्ट एंड ट्रांसपेरेंट बॉक्स? ये किस तरह बनेगा? ये बड़ा मज़ा करता है. ये देखो अभी. सही है. अच्छा, बात ये है कि इन्होंने क्या किया, एक डिव ली है क्लास उन्होंने, या आइड या क्लास जो भी देते हो आप लोगों की अपनी मर्ज़ी है. बैकग्राउंड का नाम दिया उन्होंने. सही है. और फिर इसके अंदर जो है ये जो पैराग्राफ है डिव में ली है ना, उनको नाम दी है ट्रांसपेरेंट बॉक्स या ट्रांस बॉक्स. और फिर इसके अंदर क्या टेक्स्ट वगैरह लिखी है. कमाल सारा CSS के अंदर है. जो डिव है इसका बैकग्राउंड क्या करो, बैकग्राउंड के अंदर इन्होंने एक इमेज ली है CSS के ज़रिए. सही है. और साथ में रिपीट भी किया है. और इसका जो बॉर्डर है ये भी आप लोगों को नज़र आ रहा है. सही है. ये 2px सॉलिड ब्लैक है. मैं कर देता हूँ इसको सबर करो 4px कर देता हूँ कि नज़र आ जाए आप लोगों को. ये भी देखो, ये ब्लैक से मैं कर देता हूँ इसको रेड. अभी देखो. सही है. बिल्कुल नज़र आ रहा है. और फिर डिव ट्रांसबॉक्स ये वाला कहते हैं. सही है. ट्रांसबॉक्स इसके अंदर ये जो है इसके ऊपर क्या अप्लाई करो, मार्जिन इसका 30px हो गया. बैकग्राउंड कलर इसका वाइट है और बॉर्डर 1px सॉलिड ब्लैक है. देखो थोड़ा सा इसका बॉर्डर है, लेकिन इसका बॉर्डर नहीं होना चाहिए मेरे ख्याल में. फिर मज़ा करता है सही तरीके से. अगर देते हो थोड़ा सा कम दे दो, ज़्यादा मत दे दो. और ओपेसिटी भी इन्होंने 0.6 कर दी है. सही. अच्छा, फिर फ़िल्टर अप्लाई किया है. तो वही बात है.
اور ڈیو ٹرانس باکس پیراگراف پین ہونے کیا کی ہے، مارجن 5% ہے، اس کا فونٹ ویٹ بولڈ کر دی ہے، اس کا کہتے ہیں، اور کلر انہوں نے کیا بلیک کر دی ہے. سو یہ تھا، بس اتنا تک تھا. بقایا اس کے اندر بھی اتنا کام نہیں ہے. اچھا، پھر آتے ہیں CSS امیج اسپرائٹس. Image sprites. An image sprite is a collection of images put into a single image. کیا کہتے ہیں کہ a collection of images کو آپ لوگ کیا کر دو، ایک ہی امیج میں شو کر دو. اس کو ہم لوگ کہیں گے کہ یہ امیج sprites ہے. A web page with many images can make a long time to do it and generate multiple server requests. اگر ایک ویب سائٹ کے اندر مینی امیجز ہے، وہ جب ہم لوگ اس پہ اوپر کلک کرتے ہیں یا سرچ کرتے ہیں، وہ زیادہ ٹائم لیتا ہے. اور کیونکہ بار بار سرور کو ریکویسٹ جاتا ہے کہ بھائی یہ امیج شو کرو، یہ والا امیج شو کرو، یہ والا امیج شو کرو، تو کیا ہوتا ہے کہ جو سرور ہوتا ہے وہ بزی ہو جاتا ہے. اس سے بچنے کے لیے ہم لوگ CSS میں امیج اسپرائٹس کی استعمال کر دیتے ہیں. Using image sprites will reduce the number of server requests and save bandwidth. اس کا کمال یہ ہے، یہ امیج سپرائٹس کا، کہ بار بار سرور کو ریکویسٹ نہیں جائے گا، صحیح ہے، اور ہمارا جو بینڈ ویڈتھ ہے وہ سیو ہو جائے گا، یعنی کہ سپیڈ صحیح ہو جائے گا. صحیح، ہمارا جو ویب سائٹ کی سپیڈ ہوتی ہے نا، وہ برقرار ریمین رہے گا. ابھی یہ ایگزامپل انہوں نے دی ہے امیج سپرائٹس کی. سمپل ایگزامپل ہے، انسٹیڈ آف یوزنگ 3 separate images we use this single image. حالانکہ یہ 3 امیجز ہیں، ان تینوں امیجز کو ہم لوگوں نے اکٹھا کر دی ہے، ایک امیج بنایا ہوا ہے. جب ہم لوگ اس طرح ریکویسٹ کرتے ہیں ویب سائٹ کو، تو یہ ایک امیج کی طرح شو ہو جائے گا ہمیں، کیونکہ 3 امیجز ہے. اگر یہ امیج اسپرائٹ ہم لوگ استعمال نہیں کرتے ہیں تو یہ 3 مرتبہ سرور کو ریکویسٹ جائے گا کہ یہ امیج شو کرو، دوسرا امیج شو کرو، تیسرا امیج شو کرو، تو اسپیڈ ظاہر بات ہے سلو ہو جائے گا. With CSS we can show just the part of the image we need. CSS کے ذریعے ہم لوگ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ امیج کا ایک پارٹ ہم لوگ شو کریں جو ہمیں ضرورت ہو. In the following example, the CSS specifies which part of the image یہ والا image to show. ابھی ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ امیج کے اندر جو پارٹ ہمیں چاہیے وہ ہم شو کریں. کس طرح کریں گے؟ ابھی دیکھ، 2 امیجز ہیں، یہ والا کیا ہے، ایک 2 امیجز ہیں، یہ والا امیج اور یہ والا امیج. انہوں نے کیا کی ہے کہ ہوم، اس کا جو یہ آئی ہے نا، ہیش سے ہم لوگ اس کو کیا کرتے ہیں، ٹارگٹ کر دیتے ہیں. ہوم کا ویڈ 46 px ہے، ہائٹ 44 ہے، اور بیک گراؤنڈ یہ ہے. صحیح، یہ پراپرٹی انہوں نے اپلائی کی اس طرح، دوسرے کے اوپر بھی یہ والا اپلائی کی ہے. یہ تو سمپل ہے بھی بھائی، اس کو ہم لوگ اسپرائٹ کی طرح کس طرح شو کریں گے. صحیح، image sprites create a navigation list. We want to use the sprite image to create a navigation list. ہم لوگ image sprite کے ذریعے ایک navigation list بنائیں گے. ابھی we will use an HTML list. HTML list کا استعمال کریں گے because it can be link and also support a background image. کیونکہ ہمیں لنک بھی دے گا. صحیح ہے، کیونکہ یہ ان آرڈر لسٹ اور لسٹ اس طرح LIUL اس کی طرح سے، اور ساتھ میں بیک گراؤنڈ امیج بھی ہم شو کر سکتے ہیں. تو کس طرح کریں گے، آئیے دیکھتے ہیں. بھی دیکھو، صحیح ہے، میں تھوڑا سا ادھر آپ لوگوں کو سمجھا دیتا ہوں، پھر ادھر چلتے ہیں. انہوں نے ایگزامپل ایکسپلین کی ہے، وہ میں آپ لوگوں کو سمجھا دیتا ہوں. ایک ان آرڈر لسٹ یہ ہے، لسٹ لیا، اس کو آئی ڈی دی ہے نیو لسٹ. پھر اس کے اندر لسٹ آئٹمز ہیں، کیا لسٹ آئٹمز، 3 لسٹ آئٹمز لی ہے. ایک کو ہوم نام دی ہے، دوسروں کو پریویس اور اس کو نیکسٹ. یہ ہوم ہے، یہ کیا ہے، پریویس ہے، اور یہ والا نیکسٹ کا بٹن ہے. اگر میں اس طرح کلک کروں گا تو یہ چلا جائے گا. بھی دیکھو، یہ صحیح ہے.
چلا جاتا ہے یہ والا. میں اس کے اوپر کلک کرتا ہوں، یہ واپس چلا جاتا ہے. یہ ہوم ہے تو ہوم پہ چلا جاتا ہے. صحیح ہے. بقایا انہوں نے یہ دیا ہوا ہے نا، ادھر دیکھو ریفرنس دی ہے. سو پھر نیو لسٹ یہ والا صحیح ہے. کوڈنگ انہوں نے کیا ہے. پوزیشن اس کا ریلیٹیو کر دیا ہے. ریلیٹیو کا مطلب یہ ابھی دیکھو کہ یہ بھی آپ لوگوں کو سمجھ میں آ جائے کہ ریلیٹیو کیا فائدہ ہوتا ہے. یہ دیکھ سکتے ہو اوپر چلے گئے ہیں. ریلیٹیو کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ پوزیشن کو ہم لوگ ریلیٹیو کر دیتے ہیں نا، صحیح طریقے سے نظر آتا ہے. پھر اس کے اندر جو لسٹ آئٹم کے اندر کیا آتے ہیں، یہ تینوں امیجز ہیں نا، تو اس کا مارجن پیڈنگ 0 ہے، لسٹ سیل بھی نن ہے، اور پوزیشن ایبسولوٹ ہے، ٹاپ سے 0% ہے لسٹ آئٹم کی. پھر نیو لسٹ آئٹم اور نیو لسٹ کے اندر جو اے تھا، صحیح ہے. اے کے اندر کیا ہے؟ اے کے اندر تو یہ ہے نا، صحیح، یہ جو لنک ہے یہ دی ہے. تو اس کے لیے انہوں نے کچھ کوڈنگ کی ہے. اچھا، ہائٹ اس کا 44 px کر دی ہے، اور ڈسپلے اس کا بلاک کر دی ہے. پھر آتے ہیں ہوم پہ. ہوم یہ ہے، اس کے لیے انہوں نے کوڈنگ کی ہے. لیفٹ سے 0 px ہے، ویڈتھ اس کا 46 px ہے، اور بیک گراؤنڈ URL انہوں نے یہ دیا ہوا ہے. پریویس والا یہ ہے، اس کے لیے جو کوڈنگ کی ہے انہوں نے لیفٹ سے 63 px، کیونکہ یہ 46 پر تو یہ ہے. ضروری بات ہے کہ تھوڑا سا ڈفرینس تو ہونا چاہیے. تو کتنا ڈفرینس ہے؟ 450 ہو جائے گا، اور 14 تھی 17 px، 17 px ہے، صحیح ہے لیفٹ سے. اور ویڈ تو 43 یا 46 کی بات ہے، تو اتنا وہ نہیں ہے، میٹر نہیں کرتا ہے. اگر میں ادھر 46 بھی کروں تو اتنا میٹر نہیں کرتا ہے. دیکھو صحیح، جتنا گھر ہے نا اتنا یہ پریویس کا بٹن بھی ہو جائے گا. اس طرح لیفٹ سے 129 px، کیونکہ ادھر جا رہا ہے نا، اس وجہ ہم لوگوں نے کیا کہ تھوڑا سا زیادہ دی ہے. اچھا، اور ویڈتھ وہی 43 px دیے ہیں انہوں نے، اور ساتھ میں بیک گراؤنڈ URL دیے ہیں. اچھا، ابھی چلتے ہیں. یہ جو انہوں نے ایگزامپل کو تھوڑا سا ایکسپلین کر دیا. کیا کہتے ہیں یہ لوگ؟ Now list position relative position is set to relative to allow absolute positioning inside the تو میں نے بتا دیا. Now list item margins کا 0 ہے، padding 0 ہے، list by none ہے، position absolute top 0. Margin and padding is set to 0. List style is removed and all the list items are absolute positioned. یہ وہی باتیں یار میں نے جو بتا دی آپ لوگوں کو کہ اس طرح سے ہوتا ہے. صحیح ہے. امیج اسپرائٹس ہاور ایفیکٹ، یہ ہاور ایفیکٹ پہ ہم لوگ ابھی کام کریں گے، کیونکہ ہاور یہ بھی اپلائی ہوتا ہے، کیونکہ بڑے ضروری ہوتے ہیں ہاور ایفیکٹ. اچھا، because this is one single image and not 6 separate files. ایک ہی امیج ہے، کہتے ہیں کہ ایک ہی امیج ہے، 6 separate فائل نہیں ہے. There will be no loading delay، کیونکہ ایک امیج ہے تو لوڈنگ کا ڈیلے بھی نہیں ہوگا. جب لوڈ ہو جائیں گے سرور کو ریکویسٹ جائے گا کہ یار یہ والا امیج شو ہو جائے، تو ڈیلے نہیں آئے گا نا بیچ میں سے، کیونکہ ایک امیج شو ہو جائے گا. When a user hover over the mouse or the image، we only add 3 lines of code to add the hover effect. صرف 3 لائن کا کوڈ ہے، تو اس وجہ سے ہم لوگ کیا کر سکیں گے کہ hover کا ایفیکٹ آ جائے گا. اچھا، یہ تو میں نے پہلے بھی سمجھایا آپ لوگوں کو کہ انآرڈر لسٹ دی ہے، پھر اس کے اندر لسٹ آئٹمز ہے، اور ساتھ میں ریفرنسز دی ہے. یہ والا ہوور ایفیکٹ ہے، ادھر سے لے کے ادھر تک. بیک گراؤنڈ URL ہے، بیک گراؤنڈ URL، اور امیج بتا دیا ہے. سے دیکھو اس کا کلر چینج ہوتا ہے. یہ سارے کے سارے اس کا کمال ہے. میں ادھر سے اس کو اٹھا دیتا ہوں پریویس والے کو، پھر میں اس رزلٹ ابھی دیکھوں کچھ بھی نہیں ہے. ان کا افیکٹ ہوتا ہے یہ نیکسٹ کا اور اس کا، لیکن اس کا نہیں ہوتا ہے، کیونکہ یہ ہاور کا افیکٹ ہم لوگوں نے اپلائی نہیں کیا اس کے اوپر. یہ اپلائی ہو جائے گا تو ٹھیک ٹھاک ہو جائے گا. صحیح.
یہ ہور کا افیکٹ ضرور لگایا کرو ویب سائٹ میں، تاکہ لوگوں کو ادھر ادھر جانے میں آسانی ہو. کیونکہ جب بھی ہم لوگ اس طرح جاتے ہیں یا پتہ چلتا ہے کہ یہ تو نیکسٹ کے لیے ہیں، یہ پریویس کے لیے، ابھی میرا جو ماؤس ہے یہ پریویس پہ کھڑا ہوا ہے، صحیح ہے، اس طرح ہوم پہ ہے، تو ان چیزوں کے لیے یہ بڑی ضروری ہے. صحیح ہے. اگر کوئی کوسچن وغیرہ ہے تو یو آر ویلکم، اینڈ میں خوش ہوتا ہوں کہ آپ لوگ مجھ سے کوسچن پوچھیں اباؤٹ دا ویب ڈیزائننگ اینڈ دا ای کامرس، کہ کس طرح ہم لوگ ویب سائٹ ڈیزائن کریں گے، اس کا ڈیولپمنٹ کس طرح ہوتا ہے. تو میں خوش ہوتا ہوں آپ لوگ پریکٹس کیا کریں، اور انشاءاللہ اتنا مشکل نہیں ہے. تب تک کے لیے خدا حافظ.